अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं आपके साथ पलवशा महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले नाज़रीन को बताएंगे, पाकिस्तान, सऊदीया और तुर्किया माहिदा किसी मुल्क या तंजीम के ख़िलाफ़ नहीं और ना ही इससे पुराने माहिदे मनसूख या तब्दील होंगे। ये माहिदा खालिसन दिफाई माहिदा है जो खित्ते में अमन व इस्तेहकाम का ज़ामिन बनेगा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान हाल ही में तय पाने वाले मक्का दिफाई माहिदे के निकात शेयर कर दिए। मक्का मुआहदा पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के बुनियादी सुतूनों से मुकम्मल तौर पर हम आहंग। ये मुआहदा खालिसतन दिफाई मुआहदा है जो किसी भी मुल्क के खिलाफ नहीं और पहले से मौजूद किसी भी मुआहदे को मनसूख या तब्दील नहीं करता। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने 7 अगस्त 2026 को तय पाने वाले मुआहदे के खदोखाल वाज़ेह कर दिए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने सोशल मीडिया पर मक्का दिफाई मुआहदे के नुकात शेयर करते हुए लिखा कि मुआहदे की रूह से तीनों ममालिक में से किसी एक पर भी हमला तीनों ममालिक पर हमला तस्वुर किया जाएगा। ये उसूल अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 51 के तहत इनफरादी और इज्तिमाई दिफा के फितरी हक से हम आहंग है। इसहाक डार ने पेशकश की कि मक्का मुआहदा खित्ते के इन तमाम ममालिक के लिए खुला है जो इसके बुनियादी उसूलों की पासदारी करते हों और बाहमी एहतराम, ताउन और पुरअमन ज़राए के ज़रिए इख्तलाफात हल करने के लिए आमादा हों। नायब वज़ीर आज़म ने यह भी लिखा कि पाकिस्तान खित्ते के तमाम बरादर ममालिक के साथ मिलकर देरपा अमन और इस्तेहकाम के लिए काम जारी रखने का ख्वाहां है। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दिफाई माहिदे का हदफ ईरान नहीं, रुकन ममालिक पर हमला करने तक कोई भी इसका हदफ नहीं होगा। तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फिदान का मक्का दिफाई माहिदे से मुतालिक अहम बयान सामने आ गया। सरकारी टीवी को इंटरव्यू में कहा, यह माहिदा नेटो माहिदे की तरह है। नेटो का आर्टिकल 5 इज्तिमाई दिफा का उसूल है। एक रुकन पर हमला सब पर हमला तस्वुर होगा और तीनों मुल्क एक वजारती कमेटी बनाएंगे। उसका सेक्रेटेरिएट सऊदी अरब होगा। कुछ तकनीकी मामलात हल हो जाए तो मिस्र भी इसका हिस्सा बन सकता है। मीर रज़ा कत्ल केस की तहकीकात में एक और अहम पेशरफ्त सामने आ गई। तफ्तीशी टीम ने आखिरी फोन कॉल पर बात करने और मैसेजेस भेजने वाले अफराद से भी तहकीकात का फैसला कर लिया। दूसरी जानिब बोल न्यूज़ ने आखिरी टेलीफोन कॉल्स और मैसेजेस की तफसीलात हासिल कर ली है। मीर रज़ा ने 28 जुलाई की शब 3 टेलीफोन कॉल्स पर 2 अफराद से बात की। पहले मीर रज़ा ने 2:13 और 2:16 पर अली नाम के शख्स से बात की। मीर रज़ा ने आखिरी फोन कॉल अपने दोस्त अब्दुल्ला की रिसीव की। इन दोनों के दरमियान तकरीबन 3 मिनट तक बात होती रही। मीर रज़ा के फोन पर आखिरी 8 मैसेजेस 4:20 से 4:22 तक मौसूल हुए। मीर रज़ा ने आखिरी मैसेजेस का जवाब भी नहीं दिया। उधर IG सिंध ने कब्र कुशाई के बाद होने वाली पोस्टमार्टम रिपोर्ट और पहली पोस्टमार्टम रिपोर्ट में तजाद सामने आने पर नई तहकीकाती टीम कायम कर दी। टीम केस के तमाम मुताल्लिका पहलुओं से दोबारा छानबीन करेगी। तमाम फिजिकल, टेक्निकल, वाक़याती और फॉरेंसिक शवाहिद का तफसीली तज्ज़िया किया जाएगा। केस की तहकीकात में पेशरफ्त की रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट दी जाएगी। कराची में मीर रज़ा केस में अहम पेशरफ्त सामने आई है। फिरोजाबाद थाने में दर्ज अगवा का मुकदमा कत्ल के मुकदमे में तब्दील कर दिया गया है। FIR में कत्ल की दफ़ा 302 शामिल कर दी गई है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में मीर रज़ा पर तशद्दुद और पीठ से गोली लगने का मामला सामने आया है। मीर रज़ा केस में अहम पेशरफ्त, अगवा का मुकदमा कत्ल में तब्दील। पुलिस ज़राए के मुताबिक फिरोजाबाद थाने में दर्ज अगवा का मुकदमा कत्ल के मुकदमे में तब्दील कर दिया गया। FIR में दफ़ा 302 शामिल कर दी गई। कब्र कुशाई और पोस्टमार्टम के बाद नई तहकीकाती टीम केस की असर नौ तफ्तीश करेगी। ताज़िर मीर रज़ा की कब्र कुशाई के बाद सामने आने वाली पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने संगीन सवालात उठा दिए। रिपोर्ट के मुताबिक मीर रज़ा को मौत से कबल तशद्दुद का निशाना बनाया गया। सर, चेहरे, गर्दन, सीने और दाएं कूल्हे पर तशद्दुद के निशानात पाए गए। मौत की बुनियादी वजह फायर आर्म इंजरी करार दी गई है। रिपोर्ट के मुताबिक गोली दाएं जानिब कमर के ऊपरी हिस्से से दाखिल होकर छठी पसली को चीरते हुए सीने के रास्ते बाहर निकली, जिससे अंदरूनी तौर पर शदीद खून बहा। गले से मिलने वाला पुरस्रार काला मवाद, दांत, बाल और दीगर नमूने हतमी फ्रांसी को कीमियाई तज्जिये के लिए लेबॉर्ट्री भिजवा दिए गए। लाहौर के थाने में 2 खवातीन की मौत के मामले पर गिरफ्तारी से तदफीन तक की गई मुतनाज़ा पहलू सामने आ गए हैं। घर वालों ने पुलिस पर संगीन इल्ज़ामात लगाए। दावा किया कि पुलिस ने मामला खामोशी से दबाने और जल्द तदफीन कराने की कोशिश की।
لاہور میں 2 خواتین کی ہلاکت، واقعے پر کئی سوالات جنم لینے لگے۔ خواتین رشتے میں نند اور بھابھی تھیں۔ دونوں خواتین مقدمے میں گرفتار ہوئی تھی۔ ورثا نے الزام عائد کیا کہ پولیس نے خاموشی سے معاملہ نپٹانے کی کوشش کی۔ پاک پتن میں فوری جنازہ اور تدفین کی گئی۔ اس موقع پر پولیس کی بھاری نفری موجود رہی۔ ورثا نے یہ بھی الزام عائد کیا کہ پہلے ایسی FIR دی گئی جس میں خواتین کا ذکر تک نہیں تھا۔ بعد میں معلوم ہوا دونوں خواتین دنیا سے جا چکی ہیں۔ ذرائع کے مطابق جس مقدمے میں خواتین گرفتار ہوئیں اس کے مدعی ذیشان لطیف کا ریکارڈ بھی سامنے آ گیا۔ ذیشان 3 مقدمات میں مدعی، 3 میں گواہ، جبکہ 2 مقدمات میں ضمانتی رہ چکا ہے، جبکہ تھانہ ٹاؤن شپ میں اس سے متعلق 5 مقدمات کا ریکارڈ موجود ہے۔ ورثا نے واقعے کی شفاف تحقیقات اور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ فیصل آباد میں اسٹیج اداکارہ امبر عرف حنا شیخ کی گاڑی پر فائرنگ کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ FIR میں کہا گیا کہ گجرانوالہ میں مخالف ڈانسر سے تلخ کلامی ہوئی تھی، جس کا بدلہ لینے کے لیے اس نے فائرنگ کروائی۔ کراچی میں شہر کی حالت زار دکھانا بھی جرم بن گیا۔ لانڈی میں ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، گندی گلیوں اور برباد راستوں کی رپورٹنگ کے دوران بول کی ٹیم پر حملہ کر دیا گیا۔ مشتعل بدماشوں نے بول نیوز کے صحافی سے موبائل فون چھین لینے کی کوشش کی۔ میئر کراچی نے یقین دلایا ہے کہ حملہ آوروں کا تعین کیا جائے گا۔ کراچی میں ادھڑی ہوئی سڑکیں اور تباہ حال گلیاں چلا چلا کر اپنی بربادی کا نوحہ پڑ رہی ہیں۔ یہ وہی لانڈھی کا علاقہ ہے جہاں میئر کراچی نے خوبصورت اسپورٹس کمپلیکس کا افتتاح کیا، مگر تصویر کا یہ رخ دکھانے پر مشتعل بدماشوں نے بول کی ٹیم پر حملہ کر دیا۔ پہلے تو انٹرویو میں جھوٹ بولا۔ پانی کا مسئلہ ہے اور پانی کے مسئلے پہ ہم نے ابھی جو نا جگہ جگہ پہ پائپیں پھٹ گئی ہے، اس کے لیے 3 دن ہوئے ہیں اس پہ کھدائی ہوئی، کوئی 1 سال 2 سال سے یہاں پہ نہیں ہے، تیسرا دن ہے آج جو اس پہ کام چل رہی ہے۔ یہ مسئلہ ابھی سٹارٹ ہوا ہے، اس کا یہ جو نیا لائن ڈالی ہے پانی کی، اس میں جو نا لیکیج کی وجہ سے کل رات سے پٹی ہوئی ہے، 2 دن ہو گئے یہ اس کا جو نا لیکیج ہوا ہے، اس کی وجہ سے یہ پانی جمع ہوا ہے۔ مگر علاقہ مکینوں نے جھوٹ کا پول کھول دیا۔ راستہ 1 سال سے اوپر ہو گیا، یہ راستہ ایسی پڑا ہوا ہے، کوئی ادھر کوئی بڑا کوئی بھی نہیں ہے، کوئی جو اٹھ جاوے اس کو غریب کو دبایا جاتا ہے، یہاں پر کہیں کا بچہ گر جاوے یا کچھ ہو جاوے، اللہ نہ کرے نقصان ہوئے ہمارے بچے کی ہو جائے۔ یہ بہت پرانا مسئلہ ان کا چل رہا ہے، یہ روڈ ابھی تک کوئی کلیئر نہیں ہوئی۔ حکومت کو پہلے سے ان کا خیال ہونا چاہیے کہ یار یہ گڈھے بنے ہوئے کوئی بھی حادثہ ہو سکتا ہے، بچے نالے میں جا سکتے ہیں، گڈر میں گر سکتے ہیں، تو برائے مہربانی ہمارا حکومت سے یہی درخواست ہے کہ آپ یہ ہمارے لیے مہربانی کر کے راستے بنا دیں۔ جھوٹ سامنے آنے پر مشتعل افراد نے بول کی ٹیم پر حملہ کر دیا، صحافیوں سے موبائل فون چھین لیا، دھمکیاں بھی دیں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے یقین دلایا کہ حملہ کرنے والوں کا تعین ہوگا۔ میں نے میری سیاسی جماعت جو ہے نا وہ میڈیا فرینڈلی ہے، کیسی تنقید ہمارے اوپر نہیں ہوتی، ہماری لیڈرشپ کے اوپر نہیں ہوتی، لیکن ہم ہمیشہ تحمل کے ساتھ تنقید کو سنتے اور کبھی بھی قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیتے۔ تو انشاءاللہ آپ نے جو یہ شکایت کی ہے میں اپنی تنظیم کو بتاؤں گا، اور اگر وہ ہمارے کارکن ہیں تو انشاءاللہ ان کے خلاف جو کارروائی کرنے کی ضرورت ہے وہ ہم کارروائی کریں۔ مرتضی وہاب نے کہا کہ پیپلز پارٹی تنقید کو برداشت کرنے والی جماعت ہے۔ صحافتی تنظیموں نے بول نیوز کرادود ایک مکروہ عمل ہے جس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ حکومت سندھ اور کراچی انتظامیہ ملوث افراد کے خلاف فوری قانونی کارروائی کریں۔ کراچی یونین آف جرنلسٹ نے کہا کہ شہری گڑوں بہتے پانی، سیوریج اور پانی کے وسائل کی وجہ سے پریشان ہے۔ فرض کی انجام دہی کے دوران صحافیوں پر تشدد ناقابل برداشت ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔